बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 फरवरी 2025 8 शुबान बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल और बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर ले, घंटे के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर-ए-आज़म ने शाह अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी में शाह सलमान ऑटो कॉम्प्लेक्स के क़याम का ऐलान कर दिया। सऊदी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने शाह अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी के सनती जोन में शाह सलमान ऑटो इंडस्ट्री कॉम्प्लेक्स के क़याम का ऐलान कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक शाह अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी में गाड़ियों की सनत के हवाले से मखसूस इलाके में बड़े रकबे पर ऑटो इंडस्ट्री कायम करने के लिए सनती जोन मखसूस किया गया था, जहां शाह सलमान ऑटो कॉम्प्लेक्स मंसूबे का आगाज़ कर दिया गया है। शाह सलमान ऑटो कॉम्प्लेक्स कारसाजी के मैदान में सऊदी अरब की इक़्तिसादी तरक्की में इंतहाई अहम और पेट्रोल के अलावा जो आमदनी है उसमें भी गैर मामूली इजाफा होगा। ऑटो कॉम्प्लेक्स में कारसाजी के मैदान में मुकामी और आलमी कंपनियां कायम की जाएंगी। कॉम्प्लेक्स में बिजली से चलने वाली गाड़ियों की सनत में पहला सऊदी ब्रांड सीर की फैक्ट्री भी कायम की जाएगी, जबकि साल 2023 में लूसिड मोटर्स ने अपनी पहली फैक्ट्री इंटरनेशनल जो थी वो शाह अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी में कायम की थी। इसके अलावा हुंडई मोटर्स की जानब से भी यहाँ फैक्ट्री कायम करने का मनसूबा है। गाड़ियों के टायर बनाने वाले मारूफ ब्रांड बेरेली के साथ भी जो है मुश्तरका जो सनती मुआहदा है वो किया गया है। शाह सलमान ऑटो इंडस्ट्री कॉम्प्लेक्स का क़याम सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट के हसूल के लिए इंतहाई अहम होगा, जिससे सऊदी अरब के मुआशी ज़राए में इजाफा होगा और रोज़गार के मौक़े भी मैसर आएंगे, जो सऊदीज़ेशन के टारगेट को हासिल करने में अहम साबित होंगे। जद्दा में मेड इन पाकिस्तान नुमाइश सऊदी अरब के साथ तजारती ताल्लुकात के नए दौर का आगाज़ हो गया। जद्दा के इंटरनेशनल एग्जीबिशन एंड इवेंट सेंटर में पाकिस्तान की पहली सिंगल कंट्री एग्जीबिशन मेड इन पाकिस्तान और बिजनेस फोरम का इनेकाद हुआ, जो 3 दिन तक जो है वो जारी है। सऊदी अरब के नायब वज़ीर बराए सरमायाकारी इब्राहिम अल मुबारक, पाकिस्तान के वज़ीर तजारत, सऊदी जनरल फॉरेन ट्रेड अथॉरिटी के डिप्टी गवर्नर और फेडरेशन ऑफ सऊदी चैम्बर के सदर और सफ़ीर पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक बटन दबाकर एग्जीबिशन का इफ्तिताह किया था। तकरीब में सऊदी अरब के कारोबारी अफराद, कंपनियों के नुमाइंदे, मीडिया और दीगर शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की है। इफ्तिताही तकरीब के बाद मेहमान खसूसी नायब वज़ीर बराए सरमायाकारी ने नुमाइश में लगाए गए स्टॉल्स का दौरा किया और खसूसन पाकिस्तान की स्पोर्ट्स टेक्सटाइल मसनूआत में दिलचस्पी का इजहार किया। नुमाइश में तकरीबन 6 शोबों से मुंसलिक 137 पाकिस्तानी कंपनियां और इदारे शिरकत कर रहे हैं। उन शोबों में स्पोर्ट्स एंड वियर, टेक्सटाइल एंड गारमेंट, इवेंट एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट, फूड एंड एग्रीकल्चर और इंजीनियरिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग शामिल है। शहरियों की AI हेल्थ मॉनिटरिंग टेक्नोलॉजी तक रसाई ज़रूरी है। हर सऊदी शहरी को मसनूई ज़हानत से चलने वाले हेल्थ डैशबोर्ड तक रसाई होनी चाहिए, जो सेहत के मेटाबॉलिक मार्कर्स, बीमारियों के इम्कानात और तर्ज़ ज़िंदगी की बेहतरी पर नज़र रख सके। रियाद में होने वाली ग्लोबल हेल्थ स्पेन कॉन्फ्रेंस के मौके पर अरब न्यूज़ को दिए गए खसूसी इंटरव्यू में KBW वेंचर्स कंपनी के बानी और CEO शहज़ादा खालिद बिन वलीद ने कहा कि हम लंबी उम्र पर मरकूज़ तहकीक और तरक्की की हौसला अफजाई करते हैं। शहज़ादा खालिद 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के बुनियादी मौजू सऊदी अवाम की सेहतमंद उम्र में तोसी पर गुफ्तगू कर रहे थे। शहज़ादा खालिद ने हुकूमतों को हेल्थ टेक स्टार्टअप्स के साथ वही सलूक करना चाहिए जो वो दफाई कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ करती हैं। उन्हें फ़ंड फ्राहम करें, उनके मनसूबों को तेज़ी से मुकम्मल करें और तिब्बी कामयाबियों को मुमकिन बनाएं। शहज़ादा खालिद ने कहा कि उम्र रसीदा होना बीमारी का आगाज़ नहीं बल्कि इसका सबब है कि मेडिकल जड़ है उसे इलाज में नाकाम रही है। हमें यह यकीन दिलाया गया कि दिल की बीमारियाँ, अल्जाइमर और मेटाबॉलिक मसाइल बढ़ती हैं उम्र का लाजमी हिस्सा है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे ये कहना कि एक कार का 1 लाख मील चलने के बाद ख़राब हो जाना नागुज़ीर है, हालांकि ये सिर्फ एक मैकेनिकल ख़राबी होती है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों की तादाद कितनी हो गई? महकमा शुमारियात का कहना है कि गुज़श्ता साल किए गए सर्वे के मुताबिक सऊदी अरब में सऊदी शहरी 19.6 मिलियन जबकि गैर मुल्की 15.7 मिलियन हैं। अखबार 24 ने महकमा शुमारियात की जानिब से जारी रिपोर्ट के हवाले से मज़ीद कहा कि गुज़श्ता साल के निसफ तक सऊदी अरब की मजमूई आबादी 35.3 मिलियन तक पहुँच गई। सालाना बुनियाद पर 4.6% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। शुमारियाती सर्वे रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि साल 2023 के मुकाबले में गुज़श्ता साल सऊदी अरब की मजमूई आबादी में 1.6% इजाफा देखने में आया, जबकि साल 2022 में आबादी में इजाफे का तनासब 4.6% था।
عمر کے اعتبار سے کیے جانے والے سروے میں کہا گیا کہ نومولود سے 14 سال تک 33.5% سعودی جبکہ 8.6% غیر ملکی تھے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ 15 سے 64 سال تک کے سعودی شہریوں کا تناسب 62.7% جبکہ اسی عمر سے تعلق رکھنے والے غیر ملکیوں کی تعداد 89.9% ریکارڈ کی گئی ہے۔ سعودی عرب میں پہلی بار سوتھیبز نیلام گھر کی جھلک۔ ریاض میں بین الاقوامی نیلامی کی جھلکیاں نظر آئیں گی جبکہ عالمی شہرت یافتہ نیلام گھر سوتھبیز جو ہے دریا میں 8 فروری کو ہونے والی اصل بین الاقوامی آرٹ کی نیلامی کرے گا۔ عرب نیوز کے مطابق سوتھبیز کے تحت ہونے والا یہ پروگرام سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی بین الاقوامی نیلامی قرار دی جا رہی ہے۔ نیلامی میں پیش کیے جانے والے بہت سے مختلف منتخب فن پارے ایک ہفتے کی طویل نمائش کے لیے جو ہے دریا کی جو بجیری ٹیرس میں زائرین کے لیے رکھے گئے تھے۔ سوتھبیز نیو یارک اور مشرق وسطیٰ میں دور حاضر کے فن کے نیلامی کے سربراہ اشکان باغستانی نے دریا میں ہونے والی بین الاقوامی نیلامی اس کے اصل کے نمایاں فن پاروں کے متعلق کہا کہ سعودی عرب کے لیے یہ ایک تاریخی لمحہ ہے۔ مدینہ ریجن میں معیشت اور ثقافت میں بہتری آ رہی ہے۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت مدینہ منورہ میں معیشت اور ثقافت کے علاوہ ریجن کے رہائشیوں کی زندگی کے معیار میں بہتری آ رہی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مدینہ ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ریجن میں ترقی اور یہاں ہونے والی تبدیلیوں کو اجاگر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ مدینہ ریجن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیف اسٹریٹجی آفیسر ایہاب سالم نے بتایا کہ ہم ریجن کے گورنر کی ہدایت سے علاقائی معاشی ترقی اور سرمایہ کاری میں اضافے کے ذریعے ویژن 2030 کے ٹارگٹ حاصل کریں گے۔ مدینہ ریجن میں مختلف شعبوں میں مرد و خواتین کاروباری افراد کے لیے بے شمار مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ اقتصادی طور پر مدینہ ریجن کی مقامی مجموعی علاقائی پیداوار جی ڈی پی 2023 میں 118 ارب ریال تھی جبکہ غیر ملکی سرمایہ کاری 53 ارب ریال رہی ہے اور 2024 کی دوسری سہ ماہی میں بے روزگاری کی شرح میں کمی واقع ہوئی ہے۔ مدینہ منورہ میں زائرین کی تعداد 2024 میں 18 ملین رہی اور یورو مانیٹر انٹرنیشنل انڈیکس کے مطابق دنیا کے اولین 100 سیاحتی شہروں کی لسٹ میں 88ویں نمبر پر رہا۔ سیاحتی کارکردگی کے انڈیکس میں عالمی سطح پر 7ویں نمبر پر رہا اور قومی شہری ورثہ رجسٹر میں 3200 مقامات کا اندراج کیا گیا۔ اتھارٹی نے بتایا کہ حال ہی میں سعودی کیپٹل مارکیٹ اتھارٹی کے اعلان کردہ تاریخی فیصلے سے اب مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں درج ریل اسٹیٹ سعودی کمپنیوں میں غیر ملکی بھی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ مدینہ اسمارٹ سٹی کے کامیاب پروجیکٹ کے بعد انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار مینجمنٹ ڈیولپمنٹ کے اسمارٹ سٹی انڈیکس میں عالمی سطح پر 74ویں نمبر پر ہے جبکہ 2023 میں 85ویں نمبر پر تھے۔ مدینہ منورہ سٹی میں کیے گئے دیگر قابل ذکر اقدامات میں ویژن ریئلائزیشن پروگرام کے تحت کنگ سلمان پروجیکٹ برائے توسیع مسجد قباء بھی شامل ہے اور اس منصوبے میں مسجد کا رقبہ 10 گنا بڑھا کر 66,000 نمازیوں کی گنجائش فراہم کی گئی ہے۔ گھریلو ملازمین کی پوری تنخواہ کے ساتھ ہفتہ وار چھٹی کا حق ہے۔ انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی وزارت سے وابستہ مسانت پلیٹ فارم نے تصدیق کی ہے کہ گھریلو ملازم کو پوری تنخواہ کے ساتھ 1 دن کی ہفتہ وار چھٹی کا حق حاصل ہے تاکہ کام کے باقی دنوں میں اس کے آرام کو یقینی بنایا جا سکے تاکہ اس کی کارکردگی اور صلاحیت میں اضافہ ہو سکے۔ گھریلو ملازم کو ہفتہ وار چھٹی دینا وزارت کے منظور کردہ قانون کے مطابق ہے اور ملازمین اور حاجروں کے درمیان معاہدہ اس کو ریگولیٹ کرنے کے اندر آتا ہے۔ مسانت پلیٹ فارم گھریلو ملازمین کو بھرتی کرنے کے طریقہ کار کو آسان بنانے سے متعلق ایک سرکاری پلیٹ فارم ہے کیونکہ یہ حاجروں کے لیے مناسب کارکنوں کے انتخاب اور الیکٹرانک کانٹریکٹ سے لے کر ویزا جاری کرنے تمام کام انجام دیتا ہے۔ یہ سعودی عرب میں گھریلو ورکرز کو کنٹرول کرنے والے نظام اور اس سے ریلیٹڈ جو کارکنوں اور اس کے حقوق کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کے لیے بھی کام کرتا ہے۔ سعودی عرب میں جمعرات کو سونے کے ریٹ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 344 ریال۔ سعودی مارکیٹ میں جمعرات 6 فروری 2025 کو سونے کے ریٹ میں کمی واقع ہوئی۔ عالمی مارکیٹ میں 1 اونس سونے کے ریٹ $2,882.16 تھے جبکہ جمعرات کو وہ کم ہو کر $2,867.79 فی اونس تک آ گئے۔ اس کمی سے سعودی مارکیٹ میں بھی سونے کے ریٹ کم ہوئے۔ تواصل کے مطابق جمعرات کو سعودی عرب میں 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ 344 ریال 38 حلالہ رہے۔ 22 کیرٹ 1 گرام کا ریٹ 315 ریال اور 68 حلالہ رہا۔ خلیجی ممالک اور عرب ممالک میں 21 کیرٹ کا سونا سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے، اس کے ریٹ فی گرام 301 ریال اور 33 حلالہ رہے ہیں۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 258 ریال اور 28 حلالہ رہی اور 14 کیرٹ کے ریٹ 200 ریال اور 89 حلالہ رہی ہیں۔
اس طرح ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے لیے فوری بینک 73 روپے 56 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 40 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 38 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 73 پیسے، منی گرام 73 روپے 41 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 36 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 98 پیسے، ایس ٹی سی پہ 22 روپے 77 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 23 روپے، منی گرام 22 روپے 68 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 70 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔